करम को भेज दो ताकि साथ ही साथ हो जाए, और वो कसीदे बुर्द शरीफ की किताब भी भेज दो। एक मिनट, छोड़ दो, फेंक दो सब। चलो भाई देखो अब मैं क्या करता हूँ, और इसका आखिरी वाला एक मिनट, ये बताओ ये कसीदे की दूसरी फसल चल रही है ना? हाँ एक मिनट रुक जाए, नहीं ये तीसरी फसल है, बता रहा हूँ। हाँ हाँ तीसरी फसल है, चलो ठीक है सही है। तीसरी कब से शुरू हुई? 30वें से शेयर नंबर कौन से शुरू होगी? 30वें वो वही हो जाएगी हम जब वहाँ सैरी कर रहे होंगे। हाँ चल जी, 31वें शेयर पढ़ना है, अरे माँ चुदा पढ़ना है 31वें कंफर्म शेयर। कर लो ना, फिर हाँ बाद में 31वां पढ़, फिर रिकॉर्ड कर लेंगे, ज्यादा से ज्यादा कहेंगे नहीं 31वां पढ़ना है, 31वां पढ़ना है। उससे तो बचूंगा, उनसे बहन रिकॉर्ड चो इस वक्त तू ऋषि कपूर की कव्वाली में एक आदमी नहीं आया था वो लग रहा है, तो कर लेंगे। पता नहीं टोपी भोसड़ी की तेरी ऐसी क्यों लग रही है मुझे। दूसरी ले लूं तो नहीं ये फिर सही है, सही चलो दूसरी चलो वो है ना, है अगर दुश्मन दुश्मन, उसमें ये टोपी पहनी उसने, वो क्या नाम है वो मर गया यार, वो नहीं है वो जो मर गया यार, बड़ा जबरदस्त अदाकार था यार, जब तक तो उसका नाम नहीं आएगा बात अब नहीं होगी, टेंशन। वो नहीं, कपूर नहीं था यार वो है, अबे नहीं था वो एक, वो जो यूं टेढ़ी टोपी लगा के जो करता था, टेढ़ी कर लेता था टोपी, बहुत ले रहे हैं यार, वो 100 के ले रहे यार वो था, वो बड़ा जबरदस्त अदाकार था यार, बहुत बड़ा अदाकार था है यार वो, उसने लड़कियां भी बहुत चोट सीनों में भी आता था, वो रेप के सीन भी बहुत किया। नहीं, रेप के सीन ऐसा लगता था मक्खन खाया हुआ है वो हर वक्त, वो बड़ा यार बहुत बड़ा अदाकार था भारत में। अभी तुम्हें भी बताऊंगा थोड़ी देर में, अभी आ जाएगा सहन। चलो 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 सहर आमिर के साथ एक मरतबा फिर खुशामदेद और नाज़रीन, कसीदे बुर्दा शरीफ, फजीलत, तशरी और इलाज, तीसरी। कैसे दिया आपको है? नहीं दिया अच्छा है भड़वे। कैसा सर एंडिंग तो फटेगी लोगों की। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्ला, आलिम ऑनलाइन में एक मरतबा फिर आपको खुश आमदेद कहता हूँ, चलते हैं आपकी लाइव कॉल्स की तरफ। अस्सलामुअलैकुम। जी सलाम अलैकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम सलाम ये जी मेरा सवाल ये है कि वैसे कहते हैं कि इस्लाम में खुदकशी हराम है, जी जी लेकिन एक औरत अपनी इज्जत बचाने के लिए खुदकशी करती है तो वो क्या हलाल होगी या हराम होगी? जी मतलब उससे कोई जरिया नजर नहीं आ रहा कि वो कैसे अपने आप को बचाए। ठीक है जी, मुफ्ती साहब जी बहुत नाजुक सूरत हाल है, और अल्लाह तबारक व तआला की मशीन जी कभी लाई मत बिठाना है बहुत नाजुक सूरत हाल है ये इज्जत वाला मसला तो बहुत नाजुक सूरत हाल है सर, नाजुक सूरत हाल ही तो होती है नहीं है सही तो बोला सर सवाल के बाद ले लो, मुझे मत रखो, मेरे पास कैमरा मत रखो यार अब जल्दी बताओ, बोलो ना पी लेंगे, तुम पर जाएगा दादा। आप जितनी देर में तू पूछ के बताएगा उतनी देर में टाइम चले ही जाएगा, है टाइम। हम तो ठहरे परदेसी, गालिब फिल्म देखी आपने? जफ का दीना हूँ शाह नजफ का दीवाना हूँ, शाह नजफ का दीवाना हूँ, झोली भर दो मौला अली, हक हक सड़ देवबंदी या अली अली या अली।
چلے بھائی عبداللہ بن عبد الوہاب آ گیا 35 سیکنڈ. ہاں اسی طرح آ کے ختم کرتا وہاب ہے نا عبد الوہاب. اس کا پورا گروپ وہاں بیٹھا ہوتا ہے, ابن تیمیہ وہاب سارے لوگ وہیں. بن باز بھی تو ہے نا ہمارے پاس. میں نے آپ کے ہی لفظوں سے سنا, پلس اے آر وائی چینل پر باقاعدہ اس کی سلائڈ چلی ہے کہ انجیکشن لینے سے روزہ نہیں ٹوٹتا. تو اے آر وائی معتبر ہے بھائی, اے آر وائی ہے, پلس ہمارے اور بھی جاننے والے ہیں مولوی. کون ہیں جاننے والے آپ کے؟ پاکستان سے ہم لوگوں سے بہت اچھا تعلق رہتا ہے, وہاں سے ہم نے انفارمیشن لی ہے کہ جی انجیکشن لینے سے روزہ نہیں ٹوٹتا, جبکہ منہ بھر کے اگر کلی آ جائے تو اس سے روزہ آپ کا ٹوٹ جاتا ہے. منہ بھر کے کلی اٹ جاتا ہے, الٹی آ جائے, مطلب الٹی ہو جائے تو نہ, تو منہ بھر کے الٹی آنے سے روزہ ٹوٹتا ہے. اور بعض فقہا کے نزدیک انجیکشن لینے سے بھی روزہ نہیں ٹوٹتا ہے, لیکن بعض فقہا کے نزدیک انجیکشن لینے سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے. اس میں اختلاف ہے. کوئی فیصلہ سنانے سے پہلے, کوئی بات کرنے سے پہلے چاروں آئمہ اربعہ جو ہیں, یعنی آئمہ اربعہ جو ہیں ان کو پڑھ لینا ہمارے لیے بہت ضروری ہے, اور ان کے اختلاف کو بھی سامنے رکھنا بہت ضروری ہے. اور یہ کون منع کر رہا ہے آپ کو نہیں آنے کے لیے یار؟ ہیں کس بھینڈ چود نے منع کیا یار؟ جاؤ جی. کون سی قمیض کھینچ رہے ہیں؟ اس کے بعد کتنا ٹائم ہوگا ہمارے پاس؟ صحیح ہے یا اس کو چینج تو کرو یار. اچھا اٹھائیں ذہانت کا بلہ, لگا دیں ایس ایم ایس پہ چھکا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. رات کی تاریکی میں ساتھ دینے والے کی دوست نہیں ہوتے. رات کی تاریکی میں ساتھ دینے والے ہی دوست نہیں ہوتے. اٹھا دے نہیں کیوں نبی کا جنازہ دھاڑ گئے بیٹیاں دینے والے. خلافت اور امارت کو تو ہم پھوکروں میں رکھتے ہیں, وہ جو ریحان عزمی صاحب نے لفظیات کا ذکر کیا تھا, تاریخ کی لفظیات, تاریخ کی لفظیات جو بنی امیہ نے لکھوائی ہے, میں نہیں گھبراتا جنا. بنی امیہ کیا, چلیے ہلکا بولا تھا, الفاظ واپس دیتا ہوں جو معاویہ نے لکھوائی ہے. آپ کچھ بتا نہیں رہے ہو یار مجھے. حمود دیکھو ایسا نہیں ہوتا. عدنان صاحب کہاں ہیں؟ عدنان صاحب دیکھیں کوئی, آپ کیا کر بیٹھے ہوئے ہیں سر آپ؟ یہ لوگ کچھ بول ہی نہیں رہے, نہ یہ بتا رہے ہیں کہ ای میل لینی ہے, نہ یہ بتا رہے ہیں کہ بریک ہے. یہ تو کب بولا یار تم نے؟ جھوٹ بولتے ہو تم, جھوٹ مت بولو حمود. کہاں بولا تھا یار؟ مجھے تو نہیں پتا بریک کا بولا تھا یار, جھوٹ بولتا ہے یہ. تو خود ہی بولا ہوگا تم نے, وہ دبا کے بات ہی نہیں کی ہوگی, خود ہی بولتے رہتے ہو تم. جس دن تو لیٹ پہ نہیں گیا ہوا تو دن وہ موٹا
नानी का था हाँ ठीक है सूखा मार रहे उसको भी देना पड़ेगा जल्दी दे एक दे मजे का तस्वीरें क्यों खींच रहा वीडियो बन रही है वीडियो बन रही चल काले पास कर अब बस ज्यादा नहीं शोखा होना ये चीज जी जी डेंजरस रमिया ए ओहो मुझे भी चेक कराई मैं फेसबुक पे